वो आपकी नज़र से बिल्कुल गुज़र रहा होगा और आपकी आँख ने उसका बग़ौर जायज़ा भी लिया होगा इस इशू का। ये एक ऐसा इशू है, ये एक ऐसा कार्ड है जिसको सियासी तौर पर पूरी जमात जो है वो इस्तेमाल कर रही है। आप जाली कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। जमात के अंदर से आवाज़ आती है कि आप धोखा कर रहे हैं। जमात के अंदर से आवाज़ आती है कि सारी सेहत के इशू के ऊपर इसको एक नॉर्मल चीज़ को इशू बनाने में जो किरदार अदा किया वो हलीमा खान ने किया है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, एक आजकल इशू आँख के मुतालिक सेहत का बानी पीटीआई का वो आपकी नज़र से बिल्कुल गुज़र रहा होगा और आपकी आँख ने उसका बग़ौर जायज़ा भी लिया होगा इस इशू का। ये एक ऐसा इशू है, ये एक ऐसा कार्ड है जिसको सियासी तौर पर पूरी जमात जो है वो इस्तेमाल कर रही है, लेकिन कोई उनकी अपोजिशन नहीं कर रहा। जमात के अंदर से ही अपोजिशन हो रही है। जमात के अंदर से ही आवाज़ें उठती हैं कि आप जाली कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। जमात के अंदर से आवाज़ आती है कि आप धोखा कर रहे हैं। जमात के अंदर से आवाज़ आती है कि सारी सेहत के इशू के ऊपर इसको एक नॉर्मल चीज़ को इशू बनाने में जो किरदार अदा किया है वो हलीमा खान ने किया है। जमात के अंदर से आवाज़ उठ रही है कि हलीमा खान जो है वो पार्टी पर कब्ज़ा करना चाहती हैं। जमात के अंदर से ये आवाज़ आ रही है कि हलीमा खान पूरी जमात को धोखा दे रही हैं और लीडरशिप को एतमाद में नहीं ले रही हैं। जमात के अंदर से ये आवाज़ें उठ रही हैं कि सारी क़यादत को, सारे निज़ाम को लपेट कर, अपने आप को आगे रख कर और अपने आप को जमात का चेयरमैन बनाने के लिए मुसलसल तगदो कर रही हैं, झूठ बोल रही हैं, वो है हलीमा खान। अब ये कोई इनकी अपोजिशन नहीं कर रहा। और जो आँख का मामला है, जो एक समझ ले कि जो एक भांड उनके जो फूट गया बीच चौराहे में इनका भांडा, कि वो जो भाने हैं वो एक नॉर्मल चीज़, कोई ऐसी बात नहीं। रिपोर्ट जमा हुई और पार्टी को पता था कि ये जो है उनकी आँख का ये हल्का सा इशू है, क्योंकि 70 साल की उम्र में इंसान की जो आँख है, जो उसके अज़ा हैं, वो कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं और वो वैसे 40-50 साल के बाद हो जाते हैं। तो 70 वाले अब कोई 20-30 वाले तो हो नहीं सकते थे। तो इसके ऊपर जमात में से ये हलीमा खान चाहती थी कि किसी तरीके से एक नाकाम कोशिश की जाए। शायद सेहत के ऊपर ये हम कोशिश कर सकते हैं कि बानी की सेहत का इशू बनाकर कोई एजिटेशन शुरू कर दी जाए, गली मोहल्ले चौक चौराहे पाकिस्तान को बंद कर दिया जाए, फसाद बर्पा किया जाए। एक नाकाम कोशिश की गई एक फितना फसाद फैलाने की, जो बिल्कुल नाकाम हो गई और हुकूमत ने बर वक्त बहुत ही अच्छे अंदाज से इसको चलाया, क्योंकि हुकूमत ये समझती है कि सेहत का मामला किसी कैदी के साथ भी हो तो उसको ट्रीट करना चाहिए। ये एक रूटीन की बात थी और उनकी मर्ज़ी के एक पैनल बना, उनकी मर्ज़ी का बीच में डॉक्टर, उनकी तसल्ली। और जमात के अंदर से लोग भी कह रहे हैं कि हम बानी की सेहत के मुतालिक बिल्कुल जो है वो सेटिस्फाई हैं, क्योंकि सेहत के मुतालिक साबिक़ स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, आमर डोगर साहब हैं और एक दो और साहब हैं जिनका स्पीकर से भी रब्ता था, और स्पीकर के ने भी अब उनसे रब्ता करना इसलिए स्पीकर ऑफिस ने भी छोड़ दिया है क्योंकि उनकी जमात में इतने ज़्यादा धड़े हैं। कोई कहता है सेहत को ख़राब होने दें, कोई कहता है कि तसल्ली न रखें सेहत के ऊपर, कोई कहता है कि सेहत बिल्कुल ठीक है, ये ड्रामा किया जा रहा है। और इतने इल्ज़ामात लगाए अली अमीन गंडापुर ने, और उनके जो इल्ज़ामात हैं वो 100% दुरुस्त हैं। और इसी तरह आप ये देखिए कि अब वो सिस्टम में आने के बाद, चीज़ों को समझने के बाद, सोहेल अफरीदी भी आराम से बैठे हुए हैं, कोई इतनी ज़्यादा वो भी हलचल नहीं करके उनको करना ही कर रहे, क्योंकि उनको पता है कि पार्टी के साथ जो सबसे ज़्यादा गद्दारी हो रही है वो बानी की बहनें कर रही हैं, क्योंकि वो खुद बसंतबाजी कर रही हैं और डयाला पहुँचती हैं तो लाहौर में बसंतबाजी और डयाला पहुँच कर रंगबाजी, और ये सारी चीज़ें फिर ऐसे चलती नहीं हैं। अब थोड़ी सी ये एक चीज़ ये कि उनकी सेहत भी ठीक है। अब मैं आपसे शेयर करता हूँ कि जेल के अंदर उनके पास क्या लवाजमात हैं, जेल के अंदर बानी के पास क्या आसाइशें हैं, क्या सहूलियात हैं, जो बी क्लास में रहते हुए किसी कैदी के पास नहीं है। मैं ये दावे से ये भी कह सकता हूँ कि आप जितना मर्ज़ी रिकॉर्ड उठा कर देख लें, भुट्टो से लेकर जितने वज़ीर आज़म जेल में रहे, आप उनमें से किसी का देख लें कि क्या किसी के पास इतनी सहूलियत रही हैं। नवाज शरीफ को 2-3 दफ़ा जेल, 3 दफ़े तकरीबन वो जेल में रहे हैं हर एतवार के बाद। देखिए क्या उनको ये सहूलियत मिली। वहाँ पर जो है वो बहुत बेनज़ीर रही जेल में, क्या उनके पास ये सहूलियत रही? ऐसी उनके पास कोई सहूलियत किसी के भी पास नहीं रही है जो बानी के पास है, खाने पीने की, रहने की। लेकिन हाँ, जेल 2 साल के बाद बताती है, तो लिहाजा अब अदलिया अपना काम कर रही है। अदलिया ने बड़ा अच्छा काम किया है, सुप्रीम कोर्ट ने की रिपोर्ट मंगवाई और रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है। रिपोर्ट की सारी चीज़ें ठीक है। आँख के मुतल्लिक बात है वो भी ठीक है, सूजत थी आँख वक्त के साथ या
تھوڑا سا کسی بھی ایشو کی وجہ سے ہو گیا مسئلہ، تو وہ اب ان کی جو تفصیل آئی ہے، جو رپورٹ پھر سے جمع ہوئی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں آنکھ کا بتایا گیا کہ وہ نارمل ہے، وہ ٹھیک ہے، بہتر ہے، تو باقی صحت ساری، باقی ان کے سارے اعضاء بالکل ٹھیک ہے۔ ناشتے میں بانی پی ٹی آئی جناب حضرت عمران خان صاحب، ایک بہت بڑے لیڈر، نیلسن منڈیلا کی سوچ پر چلنے والے اور لیفٹ کی سیاست کرنے والے بڑے سرخ طبیعت کے آدمی، ایک نظریاتی، اور جیل صدیوں ہزاروں سالوں تک آرام سے گزارنے والے اور مذہبی کارڈ کھیلنے والے، سیاسی کارڈ کھیلنے والے، سفارتی کارڈ کھیلنے والے، آپ کو یاد نہیں؟ مذہبی کارڈ کھیلا، بہت دفعہ مذہبی کارڈ کھیلا، ناکام۔ سیاسی کارڈ کھیلے، بڑی تحریکیں چلائیں، سارے ناکام۔ ریاستی کارڈ کھیلا، ریاست کے اوپر حملہ کر دیا، ناکام۔ سفارتی کارڈ کھیلا، ایسے سائفر لہرا دیا، ناکام۔ اب ایک کارڈ رہ گیا تھا، آنکھ کارڈ، وہ بھی ضائع ہو گیا۔ وہ جو آنکھ کارڈ تھا وہ بالکل ہی ضائع ہو گیا، وہ تو ساری قوم نے مسترد کر دیا کہ آپ ہیں ہی ٹھیک، تو پھر آپ کیوں اس طرح کے کام کر رہے ہیں؟ اب یہ سنیے کہ عالی جا جناب محترم عمران خان صاحب، لاڈلے، ریاست پاکستان کے بھی، آئین کے بھی، قانون کے بھی لاڈلے، اور ایک بہت ہی پیارے بچے، ضدی بچے، اور جیل میں لے جا کر انجوائے کرنے والے، ماموں کے گھر میں جیسے بندہ جا کے رہتا ہے اور بندہ کرتا ہے کہ جناب جو ہے وہ مجھے شوق سے کہتا ہے کہ میں اس طرح رہوں گا، اس طرح کی مرضی کرنے والے، کرمنل بریچ آف ٹرسٹ نہیں کیا۔ $150 ارب کا ڈاکہ، $150 ارب کا ڈاکہ نہیں ہے 90 ملین پاؤنڈ میں، وہ نہیں ہے، اور کوئی ان کو 17 سال یا دوسرے کو کوئی قید نہیں ہے، یہ کوئی مجرم نہیں ہے، یہ لاڈلے ہیں۔ اور لاڈلہ صبح ناشتہ کیا نوش فرماتے ہیں جناب، کوئی سمجھ لیں کہ شہزادہ چارلس کی نسل سے ہیں یہ، اور صبح جناب ناشتہ کرتے ہیں بانی کھجور کا، اخروٹ کھاتے ہیں جیل میں، شہد پیتے ہیں پانی میں ڈال کے، دودھ میں ڈال کے، کافی پیتے ہیں، دلیا کھاتے ہیں، دیسی اپنا لسی پیتے ہیں، گرم دودھ بھی کسی دن پیتے ہیں، اس طرح یہ چیا سیڈ کھاتے ہیں۔ یہ رپورٹ کا حصہ ہیں یہ چیزیں جناب والا، جو ان کے فرینڈلی آف کورٹ کے ذریعے سے جو ان کے ہی وکیل صاحب نے جمع کروائی ہے۔ دوپہر کو جناب دیسی مرغ کسی دن کھاتے ہیں، کسی دن مٹن کھاتے ہیں، سلاد ریگولر کھاتے ہیں، اچار کھاتے ہیں، مکس انڈا کھاتے ہیں، دالیں کھاتے ہیں، اور اس طرح شام کے وقت پھر جو ہے حضور والا جناب ہمارے لاڈلے پورے پاکستان کے، اور سمجھ لیں کہ دنیا کے سب سے اچھے اور خوبصورت عالی جا شہنشاہ اعظم جناب چنگیز خان کی نسل سے جناب عمران خان صاحب، شام کو بادام، کشمش، ناریل کا پاؤڈر، دودھ، کھجور، کیلا سیب کا شیک، یہ ساری چیزیں، اور جم میں سائیکل پڑی ہوئی ہے سائیکلنگ کرنے کے لیے، فٹنس کے لیے جناب نے فٹنس کرنی ہے، وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ باہر آ کر مقابلہ ہے ان کا کوئی گجرانوالہ کے پہلوانوں کے ساتھ، تو وہ بڑی ضروری ہے۔ ڈمپل رکھے ہوئے ہیں لگانے کے لیے، دھوپ میں سارا دن بیرک سے نکل کے باہر دھوپ میں بیٹھتے ہیں، اور جناب کے پاس جو بیرک ہے وہ 7 کمروں کے اوپر مشتمل ہے، 7 کمپاؤنڈ ہے، 7 سیل پر مشتمل ایک کمپاؤنڈ ہے، 7 سیل کے اوپر، ایک سیل میں 4 سے 5 لوگ آتے ہیں۔ آپ کبھی آپ کا کوئی جیلر دوست ہو تو اس سے پوچھیے گا کہ ایک کمپاؤنڈ میں جو ایک سیل ہوتا ہے اس میں کتنے لوگ آ جاتے ہیں۔ 7 سیل کا کمپاؤنڈ ہے بانی پی ٹی اے کے پاس، 35 لوگ آ سکتے ہیں۔ عالی جا اکیلے رہتے ہیں، روز اخبار پڑھتے ہیں، کتابیں دیکھتے ہیں، LED ہے، ملاقاتیں بی کلاس کے مطابق ہفتے میں 1 دن ہونی تھی، ہفتے میں 4 دن ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، تو یہ ان کے پاس یہ ساری سہولت رہی۔ 7 مرلے کا صحن ہے باہر بیٹھنے کے لیے، دھوپ میں چکر لگانے کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے۔ یہ ماموں کا گھر ہے یا یہ باہر گھومنے پھرنے کی جگہ ہے، کسی پارک میں گئے ہوئے ہیں، ان کو کوئی سزا نہیں ہوئی، یہ انجوائے کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود آنکھ کا کارڈ کھیلنے کا مطلب یہ مجھے NRO دے دیں، یہ آنکھ NRO ہے کہ مجھے کسی طریقے سے معاف کر دے اور باہر لے آئے، میں مزید جیل نہیں کاٹ سکتا ہوں، مجھے اندر ڈپریشن ہو رہا ہے۔ یہ تھوڑا سا بندہ ویسے فلو لگا ہو، بندے کو بخار ہو تو ایک اگلے دن بندے کا ویسے دماغ خراب ہوا ہوتا ہے، تو یہ آنکھ تو یہ بالکل معمولی معاملہ ہے، اور بانی پی ٹی اے کو یاد کرنا چاہیے کس طریقے سے نواز شریف کے ساتھ جب پلیٹس گرے تو کیا کہا، کلثوم نواز کو اپنا دنیا سے رخصت ہونا پڑا یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں بیمار تھی، مریم نواز، احسن اقبال، رانا ثناء اللہ خان سب کے ساتھ کیا کیا۔ یہ مکافات عمل ہے جو واپس آ رہا ہے، اور یہ کارڈ آپ کا بالکل ضائع ہو گیا ہے۔